अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू योर ओन चैनल सोल टचिंग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज का अफसाना स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है उल्टी हो गई सब ताबीरें, रिटन बाय उम्मे हानी। जून की झुलसाती गर्मी ने सामने बालकनी में रखे मनी प्लांट, स्नेक प्लांट और कंघी पाम के पत्ते झुलसा दिए थे। हालांकि वो बराह रास्त धूप में नहीं पड़े थे, तब भी आदिल होता तो यकीनन इन पत्तों की काट छांट के बाद इनकी जगह तब्दील करता, ठीक से पानी और खाद का बंदोबस्त करता। गो के बालकनी में गिनती के ही पौधे रखे थे, लेकिन ये भी उसे बेहद अजीज़ थे। तपिश ज़िंदगी को कैसे खा जाती है ना। वो यकीनन सूखे होते हुए पत्तों को ताज्जुब से देखता, ऐसे ही कोई तबसरा करता। हाँ, तपिश ज़िंदगी को ऐसे ही खा जाती है, फिर वो सूरज की हो या फिर हालात की। अपनी तबीयत से निढाल बेड पे बैठी अपनी किस्मत को कोसते हुए आंसू बहाती निदा ने सोचा था, इस वक्त ज़िंदगी इन्हीं झुलसे हुए पत्तों की तरह झुलस ही तो रही थी। एक आग थी जिसने वजूद को लपेट में ले रखा था। अपनी इस हालत का शिकवा किससे करती। किस्मत ने ही ऐसा खेल खेला था कि वो बुरी तरह से शिकस्त खा गई थी। हफ्ते बाद आदिल का निकाह था और अम्मी जी ने सख्ती से उसे निदा से मिलने से मना कर दिया था। उन्हें लगता था कि वो उससे मिलता रहेगा तो बर्फ़ की डली की तरह पिघलता ही रहेगा। 2 दिन से उसने आदिल की शक्ल नहीं देखी थी। अंधेरे कमरे में लावारिसों सी हालत लिए वो पड़ी हुई थी। हफ्ते बाद वो राबिया को अपनी ज़िंदगी में ठीक इसी तरह शामिल कर लेगा जैसे उसने 5 साल पहले उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल किया था। उसने तो खुद कमरे से निकलना ही छोड़ दिया था। भूख यूं भी नहीं लग रही थी और दिल इस कदर बोझल था कि मोनोटोनों के हिसाब से वज़न महसूस करता था। हर वक्त ऐसे लगता कि जैसे दिल कट रहा है, जान निकल रही है। वो बिस्तर पे ही सुबह से शाम पड़ी रहती। फना बीबी उसके कमरे में आती, पर्दे हटाती, 2-4 बातें करके उसका दिल बहलाने की कोशिश करती, लेकिन दिल ऐसी बातों से तब कहाँ बहलता है जब क़यामत टूट पड़ी हो। पूरे दिन में एक फना बीबी ही थी जिनकी सूरत देखने को मिल जाती थी, वरना तो उस घर का कोई मकीन उसे पूछने की जहमत ना करता था। फिर घर में लोग भी कितने थे। अम्मी सास जिन्होंने ये सवांग रचाया था, आदिल जो उनके हाथों मजबूर था, और बासिल जो उसी जैसा शिकार बना माही बे आप सा अपने कमरे में पड़ा था। इस निकाह से सवाए अम्मी सास के कोई भी खुश नहीं था। फना बीबी खाना रख जाती, ताकीद भी करती खाना खाने की, तो भी वो नहीं खाती थी। 24 घंटे भूखे रहने से भी कुछ होने वाला नहीं था। ऐसी ढीठ हड्डी थी, ढीठ हड्डी। हाँ, यही नाम तो दिया था उसकी अम्मी सास ने उसे, और शादी के चौथे साल से ही वो इसी नाम से बुलाने लगी थी। जब 3 साल गुजरने के बाद उसने उन्हें खुशखबरी नहीं सुनाई थी तो न जाने कहाँ से ये ढीठ हड्डी हमारे नसीब में लिखी गई है कि ना बच्चा जनती है ना ही मरती है। वो गुस्से से इतना ऊंचा बड़बड़ाती कि वो सुन लिया करती, और उनका मकसद भी यही था कि वो सुन ले। आदिल से कहती तो वो बेबसी से उसे देख कर ही रह जाता। अब मैं अपनी माँ को चोटी से पकड़ के घर से निकालने से रहा, कुछ तुम ही सब्र कर लो। उसने बहुत कोशिश की सब्र करने की, इलाज भी करवाया, हर टोटका आजमा लिया, लेकिन कुछ अफाका होकर ही ना दिया। फिर अम्मी सास सब्र नहीं कर सकी। मैंने फ़ैसला कर लिया है कि मैं आदिल की दूसरी शादी करवा रही हूँ। खाने की मेज़ पे उन्होंने धमाका किया तो वो दोनों तड़प उठे। इतना जुल्म तो मत करे अम्मी। हाथ जोड़े वो उनके सामने यूँ बैठी थी कि जैसे सब उसके बस में ही तो था। हालांकि उसका तो कोई बस नहीं चलता था। ठीक है, तुम मुझे मेरा वारिस दे दो, मैं ये जुल्म नहीं करती, उन्होंने तंग कर जवाब दिया। वो उन्हें बेबसी से रोते हुए देखती रह गई। मैंने अंबर आपा की राबिया को आदिल के लिए पसंद किया है। अंबर आपा उनकी खालाजाद थीं। इस फैसले पे जहाँ वो दोनों तड़प उठे वहाँ बासिल भी तड़प गया, जिसका एक अरसे से राबिया की जानिब रुझान था। वो कई बार इशारों कनाइयों में अम्मी को बता चुका था, लेकिन तब उन्होंने आएँ बाएँ शाएँ करके उसे टाल दिया, और अब वो उसके दिल की मुराद जान कर भी उसे आदिल के लिए इस घर में लाना चाहती थी। उसे अम्मी के फैसले अक्ल व समझ से बालातर लग रहे थे। आप भाईजान के साथ ऐसा कैसे कर सकती हैं अम्मी, और आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हैं। वो आदिल नहीं था कि बगावत ना करता, वो बासिल था जो माँ के आगे हमेशा से बोलने की जुर्रत रखता था। आदिल की दूसरी शादी तो मैंने करवाना ही है, मुझे राबिया मुनासिब लगी।
انہیں چھوٹے کی خواہش کا سدباب اسی صورت دکھائی دیا تھا۔ ان کے لیے جو لڑکی مناسب لگی وہ میرے لیے کیسے غیر مناسب ہو گئی؟ اس کی دوسری شادی ہے، وہ گرائیں ہے تو رابعہ ہی نا۔ وہ لڑکی اتنی ہی قابل ہے کہ اسے دوسری بیوی کے لیے چنا جا سکے۔ تمہارے جیسے بیٹے کی پہلی بیوی کے طور پر رابعہ میرا انتخاب نہیں ہو سکتی تھی۔ باسل سچ جان کر ماں کی سطحی ذہنیت پہ تعصب سے سر ہلانے لگا، صرف اس لیے کہ وہ رنگت میں کم اور نقوش میں واجبی سی ہے۔ اس سب کے باوجود وہ فطرتاً اتنی سادہ مزاج تھی کہ بقول باسل کے اس طرح کی لڑکیاں اب خواب میں ہی ملتی ہیں۔ اس کی سادگی ہی اسے بھائی تھی، اور اب اسی سادگی کو امی استعمال کر کے عادل کی دوسری بیوی بنانا چاہتی تھیں۔ عنبر خالہ یوں بھی رابعہ کی وجہ سے پریشان تھیں کہ وہ باقی بہنوں کی نسبتاً کم صورت تھی۔ اتنے عرصے سے اس کے رشتے تلاش کیے جا رہے تھے لیکن کہیں بات نہیں بن رہی تھی۔ ہاں، اسی لیے انہوں نے گہری سانس بھرتے محفل برخاست کی، لیکن ایسی محفل باسل ہر دوسرے تیسرے دن سجا لیتا۔ وہ کسی بھی صورت ماں کو اس اقدام سے باز رکھنا چاہتا تھا کہ 3 دل اجڑ رہے تھے اس ایک فیصلے سے، لیکن انہوں نے بھی 2 ٹوک فیصلہ سنا دیا۔ پہلی بات یہ کہ زبان دے چکی ہوں عنبر کو، اب ایک لڑکی کی زندگی تباہ کروں کیا؟ دوسری بات یہ کہ ندا خوشخبری سنا دے تو میں عادل کی دوسری شادی نہیں کرتی۔ وہ ایسے مسکرا کر شرائط و ضوابط گنوا دیتی جن کا توڑ باسل کے پاس نہیں تھا۔ پھر جلد ہی تاریخ رکھ دی گئی اور ندا سمیت باسل کی زندگی موت کا مسئلہ بن گیا۔ لیکن امی ساس نے تو جیسے ٹھان لی تھی کہ وہ نہ کسی کی زندگی کا خیال کریں گی نہ ہی موت کا۔ جس شام عادل کا نکاح تھا اس دن صبح فجر سے ندا کی طبیعت بہت بگڑ گئی۔ 2 دن سے اس نے پانی کے سوا حلق سے کچھ بھی نہیں اتارا تھا۔ متلی نے برا حال کر دیا اور فنا بی بی جو اس کے کمرے میں ہی ڈیرا جما چکی تھی ہڑبڑا کر جاگیں۔ خالی معدے کا یہی حال ہوتا ہے، تیزابیت سے کیا آئے چلی جا رہی تھی۔ چلو ہم تمہیں ڈاکٹر کے لے چلیں۔ وہ اس گھر کی پرانی خدمتگار تھیں، مخلص اور ہمدرد۔ امی ساس جیسی کٹھور نہیں تھیں کہ گھر کی بہو کو ایک کونے میں ڈال کر ایک طرف ہو جاتی، لیکن اب کیا کرتی کہ تھیں تو نوکر ہی نا، جتنا کہا جاتا اتنا ہی کر لیتی۔ امی ساس کے آگے چوں چار نہیں کر سکتی تھیں۔ جیسے تیسے اسے ڈرائیور کے ساتھ گاڑی میں ڈال کر ہسپتال لے گئیں، معائنہ کروایا، ڈرپ لگائی گئی۔ تب تک وہ ساتھ ہی رہی تھیں کہ بچی کو اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ ڈرائیور انہوں نے باہر سے ہی بھیج دیا تھا، جس نے گھر جا کر امی ساس کو بتا دیا تھا کہ بہو کی طبیعت ناساز تھی، تو فنا بیوی اسے ہسپتال لے گئیں۔ انہوں نے سنی انسنی کر دی، اپنی ہی تیاریوں میں مصروف رہیں۔ آج انہیں بارات لے کر جانا تھا۔ سپہر فنا بی بی ندا کو سہارا دیتے بڑی خوش لوٹی تھیں۔ مبارک ہو بی بی، خیر سے بہو امید سے ہیں۔ دلہا بن کر تیار کھڑا عادل ساکت سا ندا کو دیکھنے لگا، جو ایک کونے میں نڈھال لیکن سرشار سی کھڑی تھی۔ امی ساس کو تو جیسے سانپ سونگھ گیا تھا۔ فنا بی بی کیا بک رہی ہو؟ بکتی کہاں ہوں، یہ لیں بہو کی رپورٹس، خیر سے امید سے ہے۔ انہوں نے ایک فائل عادل کو تھما دی، جو بے چینی سے اسے کھولے دیکھ کر جی اٹھا تھا۔ اسی وقت سر پہ بندھی پگڑی اتار کر نیچے گرائی اور گرتی پڑتی ندا کو تھام کر خود سے لگا لیا۔ امی ساس سے تو ہلنا تک محال تھا۔ باسل ایک طنزیہ مسکراہٹ لیے ماں کے سامنے کھڑا تھا۔ اپنا وعدہ یاد کریں امی، کہ اگر بھابھی نے خوشخبری سنا دی تو آپ یہ ظلم نہیں کریں گی۔ وہ نگاہوں سے خلا میں گھور رہی تھیں۔ اب یہ ظلم تو میں نہیں ہونے دوں گا۔ عادل مضبوط لہجے میں کہتا، اپنی شیروانی اتار کر وہیں ڈالتا، ندا کو تھام کر کمرے میں لے گیا۔ عنبر آپا، رابعہ کو میں کیا جواب دوں گی؟ انہیں اب اپنی عزت یاد آ گئی تو ہوش آیا۔ باسل جو بھائی کے نکاح میں جانے کے لیے تیار تھا، اب بھائی کی پگڑی اٹھا کر سر پہ رکھ رہا تھا۔ آپ کی زبان کا پاس میں رکھوں گا نا امی، میں رابعہ سے نکاح کروں گا۔ وہ شکست خوردہ سی بیٹے کو دیکھنے لگی، جو بڑی جاندار مسکراہٹ لیے مسکرا رہا تھا، جو جوان بیٹے کی ضد کے سامنے شکست خوردہ سی ہو کر اب وہ عنبر آپا کو فون کر رہی تھیں تاکہ انہیں ساری حقیقت بتائی جا سکے۔ ختم شد۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔